बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वालों को कौन सा ऐसा रूहानी लिबास पहना दिया जाता है जिससे उसका पूरा वजूद नूरानी कर दिया जाता है। आज की वीडियो के अंदर हम बहुत खूबसूरत आज आपके साथ एक टॉपिक बयान करने लगे हैं, और वो ये कि क्या कभी आपने सोचा है कि जैसे ही आप ज़ुबान से दरूद शरीफ अदा करते हैं, आपकी रूह पर एक ऐसा नूरानी लिबास पहना दिया जाता है जिसे दुनिया की आँख नहीं देख सकती, मगर फ़रिश्ते उस रोशनी को पहचान लेते हैं। ठीक है जी। और दरूद शरीफ जब आप पढ़ते हैं, इसका ज़िक्र करते हैं, तो ये महज अल्फाज नहीं होते। ये बात हमेशा याद रखिएगा, ये दरअसल एक नूर है। ये पूरा ज़िक्र नूर है जो बंदे की ज़ुबान से निकल कर उसके दिल और फिर पूरे वजूद को रोशन कर देता है। कभी अपनी ज़िंदगियों के अंदर आज़मा कर देखिएगा, ख़ास तौर पर वो लोग जो एक लंबे अरसे से दरूद शरीफ से जुड़े हुए हैं। अब इस सिलसिले में हमारे जो औलिया कराम हैं वो फरमाते हैं कि दरूद शरीफ पढ़ते ही, अब यहाँ पर नुक्ता बहुत अहम आपको समझाने लगी हूँ, यहीं पर आपने समझना है कि वो कौन सा रूहानी लिबास ऐसे शख्स को पहना दिया जाता है जो दरूद शरीफ की कसरत करता है। इस बारे में औलिया कराम फरमाते हैं कि दरूद शरीफ पढ़ते ही बंदे की रूह पर एक ऐसी नूरानी चादर उड़ा दी जाती है जो गुनाहों की तारीकी को छुपा लेती है। यानी जिस इंसान का वजूद जितना भी गुनहगार होगा, जितनी भी गलतियां ख़ताएं सरजद हुई होंगी, तो ये जो दरूद शरीफ की कसरत है ना जी, इसकी वजह से एक ऐसा रूहानी लिबास उड़ा दिया जाता है, पहना दिया जाता है उस रूह को। अगर वो गुनाहगार भी होगी तो उसकी गुनाहों की जो वो तारीकी है वो छुप जाएगी इस नूरानी और रूहानी लिबास के अंदर। तो ये नूरानी लिबास, अब यहाँ पर अगला सवाल ये है जो पैदा होता है कि वो नूरानी लिबास का राज क्या है, वो रूहानी लिबास का राज क्या है। तो ये नूरानी और रूहानी लिबास 3 सिफ़ात से बना होता है, यानी 3 खसूसियात इस लिबास के अंदर मौजूद होती हैं, जिसे हम रूहानी और नूरानी लिबास कहते हैं, जिसे पहना दिया जाता है उस शख्स को जो दरूद शरीफ की कसरत करता है। सबसे पहली सिफत उस नूरानी लिबास की, ज़रा गौर कीजिएगा, रहमत। अल्लाह की रहमत उस बंदे को ढांप लेती है जो दरूद शरीफ की कसरत करता है। दूसरे नंबर पर हिफाजत, गुनाहों और शैतानी वसवसों से एक हिसार बन जाता है उस शख्स के इर्द गिर्द जो दरूद शरीफ की कसरत करता है। और ये हिसार कैसे बनता है? ये उस नूरानी और रूहानी लिबास की वजह से बनता है। तीसरी सिफत इस नूरानी लिबास की वो है रोशनी। दिल का अंधेरा ख़त्म होकर चेहरे और रूह से नूर झलकने लगता है। जब इंसान पर ऐसी रूहानी चादर उसे पहना दी जाती है तो फिर अंधेरा उसकी ज़ात, उसके वजूद, उसकी रूह से ख़त्म हो जाता है और रोशनी उसकी रूह में डाल दी जाती है, और उस रोशनी का अक्स उसके चेहरे पर नज़र आता है नूर की सूरत में। अहले दरूद के चेहरे नूर से चमकने वाले होते हैं। कभी गौर कीजिएगा, अपने चेहरे पर भी और दूसरों में भी ये मुशाहिदा कीजिएगा। अपने इर्द गिर्द जो लोग दरूद पाक की कसरत करने वाले हैं, एक अजीब सी कशिश उनके चेहरों पर मौजूद होती है जो देखने वाले को नज़र आती है और महसूस भी होती है। तो ये 3 सिफतें हैं रूहानी और नूरानी लिबास की जो उस शख्स को पहना दिया जाता है जो दरूद पाक को हमेशा हिर्ज़े जान बना कर रखता है। तो दूसरी बात ये कि
فرشتے جو ہے نا ایسے شخص کی پہچان کر لیتے ہیں جو درود شریف کی کثرت کرنے والا ہوتا ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ فرشتے درود شریف پڑھنے والوں کو پہچانتے ہوتے ہیں، ان کے گرد جمع ہو جاتے ہیں اور ان کے لیے مغفرت اور رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ یہ اس نورانی لباس کی وجہ سے ہے جو ان کی روح کو نمایاں کر دیتا ہے۔ جب یہ لباس ایسے شخص کی روح کو نمایاں کرتی ہے تو فرشتے ایسے شخص کو پہچان لیتے ہیں اور پھر اس کے لیے دعائے مغفرت اور رحمت کی دعائیں مستقل مزاجی کے ساتھ، استقامت کے ساتھ وہ فرشتے مانگتے رہتے ہیں۔ اب یہاں پر ایک اور بڑا خوبصورت نقطہ ہے، ذرا سمجھیے گا کہ اس روحانی لباس کے جو اثرات آتے ہیں آپ پر، وہ دنیا اور آخرت دونوں میں آپ کو نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ دنیا میں کیسے نظر آئے گا کہ سکون ہوگا آپ کی ذات کے اندر، آپ کے ارد گرد، آپ کی روح کے اندر، چہرہ آپ کا پر نور بنا دیا جائے گا، دعاؤں کی قبولیت آپ کی ہوگی انشاءاللہ ہمیشہ، اور آخرت میں پھر جو اس کا انعام ملے گا اس روحانی لباس کا، وہ یہ ہے کہ پل صراط پر روشنی، قبر میں رحمت کا سایہ، اور حشر میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی اس شخص کو جو درود شریف کی کثرت کرنے والا ہوگا۔ یعنی ہر درود آپ کی روح کے لباس میں ایک نورانی دھاگا بن دیتا ہے۔ اگر میں آپ کو ایک روحانی کیفیت اور روحانی لفظوں سے یہ بات سمجھاؤں تو یعنی آپ کا ہر پڑھا ہوا درود شریف آپ کے اس لباس میں ایک نورانیت کا اضافہ کرتا چلا جاتا ہے، یعنی ایک نیا دھاگا بنتا چلا جاتا ہے آپ کے اس لباس میں۔ اور جب دل کی دھڑکنیں درود شریف سے معمور ہو جائیں تو بندے کی روح اتنی روشن ہو جاتی ہے کہ قیامت کے دن وہ خود رحمت کی گواہ بن کر کھڑی ہوگی۔ یہ وہ نورانی لباس ہے جو نہ پھٹتا ہے نہ پرانا ہوتا ہے، بلکہ ہر درود پاک کے ساتھ اور زیادہ قیمتی بنتا چلا جاتا ہے۔ تو اس کانسیپٹ، اس خیال، اس ویژن کے ساتھ جب آپ درود شریف پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو بھی ایسا روحانی لباس ضرور پہنا دیا جائے گا۔ اور اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی روح بھی ہر لمحہ، ہر سیکنڈ، ہر پل اس نورانی لباس میں ڈھکی رہے تو اپنی زبان کو درود شریف سے کبھی خالی نہ رہنے دیں۔ تو اس طرح سے اپنے آپ کو اتنا مگن اور گم کریں درود شریف کے ذکر کے اندر کہ یہ روحانی لباس آپ کو بھی پہنا دیا جائے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ وہ لمحات بخشش کا سامان ہوں گے جو ذکر نبی میں گزرتے رہیں گے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔